प्लीज सिस्टर नसरीन स्टार्ट कर लीजिए. रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या रब्बी ज़िदनी इल्मा या रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? कि आप बखैर व आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी तीसरी क्लास है। अल्लाह से बेइंतहा अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाती हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें फिर एक मर्तबा ये मौका इनायत किया, ज़िंदगी जैसी अजीम नेमत दी कि हम यहाँ पर बैठ सके और अल्लाह के कलाम से कुछ सीख सके, कुछ सिखा सके, कुछ पढ़ सके, कुछ समझ सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर्स, आप बताइए कि किस तरह से रहा 2 क्लास। कुछ डाउट, आपको कोई चीज़ पूछना है, किसी चीज़ में कोई डाउट है क्या? किसी तरह से सब कुछ समझ में आ गया? सूरह फातिहा हमारी सबसे पहले हुई थी, उसके बाद हमने सूरह नबा के 10 आयतें कल की थी। सूरह फातिहा के साथ हमने ताऊज़ व तस्निया दोनों का तर्जुमा भी किया था अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आप लोगों को यहाँ तक सब क्लियर है? सिस्टर्स अपने माइक ऑफ कर लीजिए. और सिस्टर उम्मे हमजा देखिए कोई है कि अगर वेटिंग रूम में, थोड़ा सा लाउड बोलिए सिस्टर प्लीज. ओके, मेरी आवाज़ कम आ रही है क्या? आप है क्लियर? जी अब है अल्हम्दुलिल्लाह. चलिए ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, वही मैं बता रही थी साथियों कि हम लोगों ने ताऊज़ तस्निया सूरह बकरा, सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह और सूरह नबा की 10 आयतें हमने कल मुकम्मल कर ली थी। तो इसमें आपको कोई डाउट है पिछले सबक में, या एक बार रिवीजन कराना है, जो भी है। अगर आप माइक खोलकर नहीं बोलना चाह रहे तो आप चार्ट में बता दीजिए, तभी हम आगे बढ़े। ताकि पिछला आपको अगर क्लियर है तो कोई भी चीज़ का, किसी भी तरह का कोई भी कुछ डाउट है तो फिर हम उसको फिर दोबारा से कर लेंगे। मकसद हमारा आना है ना, सिर्फ आगे बढ़ते जाना नहीं है। सबको क्लियर है अल्हम्दुलिल्लाह? आगे बढ़ें या फिर एक मर्तबा मुख्तसर सा बस ट्रांसलेशन कर दूं इसका? जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। एक का तो जवाब आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। साथी आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह दे रहे हैं जो भी। तो फिर ऐसा करते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं ताकि हमारे वक्त में ज़्यादा ना एक करना पड़े। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिस्टर तस्नीम ने जो आयतें तिलावत की 11 से, आज हम इंशाल्लाह 20 तक आयतें करने की कोशिश करेंगे। चलिए बिस्मिल्लाह। वजअलना, इसी पैटर्न पर जैसा हमने पढ़ा था। वो खलकना, हमने जैसा पहले बताया था कि जालना, जाल बनाया ना हमने। वह और के मानी जाल बनाया ना हमने। वजअलना और बनाया हमने। वजअलना और जाल बनाया ना हमने, और बनाया हमने, और बनाया हमने। क्या? अन्नहार, दिन को। क्या? दिन को। क्या थी वहां पर? पहले आयत का उधर चला गया। वजअलना, और बनाया हमने, अन्नहार दिन को, माशन, किस चीज का? काम का वक्त, या माश का जरिया, या माश का वक्त यानी कमाने का। दिन देखते हैं कि इंसान सब निकल जाते हैं अपने माश के लिए, यानी रोजी रोटी के लिए। हाँ, आइन या शीन मादा है। वो जानना, और ना बनाया, बनाया ना हमने, और बनाया हमने, अन्नहार दिन को। अन्नहार कहते हैं दिन को, अन्नहार दिन को। अपने कुरान की बाज़ दफा सुनी होंगे अपने आयत अन्नहार वल्लैल, दिन और रात। हमने रात की अरबी पढ़ी थी, वहां पर अल्लैल था, यहाँ पर उसका ऑपोजिट है अन्नहार, दिन। और बनाया हमने दिन को माशन, माश का जरिया, काम का वक्त या माश का जरिया। पहली आयत क्लियर है? बोलिए मेरे साथ पीछे दोहराइए। और बनाया हमने, वो जानना, और बनाया हमने, और बनाया अन्ना, हमने, अन्ना, और बनाया हमने, अन्नहार दिन को, अन्नहार दिन के, माशन काम का वक्त,
या काम का वक्त अब इसी तरह दूसरी आयत है व और बनैना बनाया हमने। देखिए जाला भी बनाने के माने में था, बनैना भी बनाने के माने में बने। हाँ ना, यहाँ पर भी ना की जमीर आई है हम के लिए, यहाँ पर जैसा थी ना की जमीर हम के लिए हमने। इसी तरह से ये भी बने बनाना ना हमने और बनाए हमने। यहाँ अभी भी अल्लाह ताला की कुदरत और रबूबियत का ही जिक्र हो रहा है इन आयातों में। 5 आयत से हमने देख रहे हैं कि अल्लाह ताला अपनी सारी कुदरत का जिक्र फरमा रहे हैं। तो यहाँ पर भी ये है कि और बनाए हमने, और अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, क्या बनाए, दिन को रात को हमने बायसे सुकून बनाया आपको, दिन को हमने काम का वक्त बनाया, और बनाए हमने फौक, फौक कहते हैं ऊपर, ऊपर के लिए फौक, तहत कहते हैं नीचे, इसका अपोजिट है नीचे, इसको तहत कहते हैं अरबी में। ठीक है, तो तुम्हारे ऊपर बनाए, बनाए बनाए ना हमने, और बनाए हमने, और बनाए हमने फौक ऊपर। कुम क्या आया, जैसा कि लास्ट टाइम मैंने बताया था कि का जो है एक के लिए है, ठीक है यू, तो कुम जो है सब के लिए, तुम्हारे या तुम सब। इसी तरह का प्लूरल है कुम, तुम्हारे, तुम्हारे ऊपर, और बनाए हमने तुम्हारे ऊपर क्या, सबअन सात, सबअन सात, यहाँ पर गिनती आ गई अरबी की, अहदा इसना सलासा अरबा खमसा सित्ता, ये है सात, सबअन सात, क्या चीज, शिदादन मजबूत सख्त, और वो क्या है, इसमें मुबहम है, यहाँ पर वाज़ह नहीं किया हमने, क्या है, सात हमने आपके ऊपर बनाए, आसमान। अगर हम इसका बा मुहावरा तर्जुमा कर रहे हैं, खोल कर बयान कर रहे हैं, यहाँ पर बयान नहीं हुआ है, अस्समाओं का जिक्र नहीं आया, लेकिन हमारे ऊपर वही चीज बनाई गई है ना। और बनाया हमने फौककुम, तुम्हारे ऊपर, सबअन सात, शिदादन मजबूत आसमान, हमारे ऊपर सात पर्दे पर सुना है ना हमने कि आसमान होंगे, इतने मजबूत हैं कि देखिए कहीं कोई सतून या पिलर हमें नजर नहीं आता। किसी चीज को भी ठहरने के लिए हम बिल्डिंग की तामीर करते हैं, इमारत की तामीर करते हैं, तो हम देखते हैं कि चारों तरफ से पिलर्स लगे हुए थे उसको बैलेंस करने के लिए, ठहराने के लिए। लेकिन कहीं भी कोई भी किधर भी जाइए आप, हमें लगता है कि यहाँ पर हमारा आसमान, ये यहाँ पर आसमान का किराना हो किनारा होगा, यहाँ पर इसका एंड होगा, कहीं भी कोई एंड नजर नहीं आता। सुबहान अल्लाह, हाँ कितनी बड़ी बात है अल्लाह ताला की। तो क्या बता रहे हैं, बनैना और बनाया ना हमने, फौककुम तुम्हारे ऊपर, फौक ऊपर, कुम तुम्हारे, तुम्हारे ऊपर, सब अन सात, शिदादन मजबूत सख्त, हमने बनाया तुम्हारे ऊपर सात आसमान, या मजबूत सात आसमान। क्लियर है आयत, चलिए पढ़िए मेरे साथ, ओ बनाई ना और बनाया हमने, और बनाया हमने फौककुम तुम्हारे ऊपर, फौककुम तुम्हारे ऊपर, सब अन सात, सबअन सात, शिदादन मजबूत, शिदादन मजबूत, मजबूत या सख्त दोनों को कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसका रूट वर्ड नहीं है, तो अगर आप इसको ढूंढना चाहेंगे तो इसका रूट वर्ड सिंपल है, शीन दाल दाल, इस तरह से है। ठीक है, और बनाया हमने तुम्हारे ऊपर सात मजबूत या सख्त आसमान। ठीक है, दोनों आयतें क्लियर हैं। वो जअलना और बनाया हमने, अन्नहार दिन को, माशन माश का जरिया, वो बनैना और बनाया हमने, फौककुम तुम्हारे ऊपर, सब अन सात, शिदादन मजबूत आसमान। ठीक है, वो जअलना, फिर वाह आ गया, वाह जैसे कि मैंने आपको बयान किया था, वाव अत्फ यानी जोड़ने का काम करता है, वाव हुर्फ अत्फ है, वह और जअलना, फिर देखिए यहाँ पर जअलना आ गया, जअल बनाया ना हमने, फिर जमीर आखिर में, जअलना और बनाया हमने, सिराजन सूरज को, किसको, सूरज को, सिराजन कहते हैं सूरज को, सिराजन सूरज। अगर चांद हम पढ़ेंगे तो चांद को कहते हैं कमरुन, कमरुन चांद, चांद के अरबी है कमरुन। यहाँ पर सिराज सूरज का जिक्र हुआ, सिराजन सूरज को, रूट वर्ड क्या है, सीन रे जीम, सिराजन। वहाजन, वहाज यानी रोशन होने वाली, रोशन करने वाली, चमकदार,
सूरज क्या काम करता है हमारे लिए? दिन में सूरज का काम यही है ना कि हमें रोशनी देता है, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला यहाँ पर भी अपनी कुदरत और रुबूबियत का इजहार कर रहे हैं। हम आयत नंबर 5 से ही चीज देखते आ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर भी क्या बयान कर रहे हैं, वजअलना, और बनाया हमने, सिराजन, सूरज को, वहाजन, कैसा बनाया सूरज को? रोशन होने वाला या रोशनी देने वाला, चमकदार। व और जअलना, बनाया हमने, सिराजन, सूरज को, वहाजन, रोशनी देने वाला या रोशन होने वाला, वहाजिन, रोशन करने वाला। क्या बनाया? वो जअलना, पढ़िए मेरे साथ, वो और जअलना, बनाया हमने, जलना, बनाया हमने, सिराजन, सूरज को, सिराजन, सूरज को, वहाजन, रोशन होने वाला, वहाजन, रोशन होने वाला, और बनाया हमने सूरज को रोशन होने वाला। और और बनाया बनाया सूरज को रोशन होने वाला। तो 3 आयतें क्लियर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बनाया हमने अन्नहार, दिन को, माश, माश का जरिया, वो बनैना, और बनाया, फौककुम, तुम्हारे ऊपर, सबन, सात, शिदादन, मजबूत आसमान, वजालना, और बनाया हमने, सिराजन, सूरज को, वहाजन, रोशन होने वाला। आयत नंबर 14, वो अनजलना। अब यहाँ पर भी यही पैटर्न आ रहा है, पहले वर्ब को ला रहे हैं, उसके बाद हम जमीन को ला रहे हैं। वो अनजलना, नाजिल किया, अनजल, इसको अलग करें, अनजल, नाजिल किया, ना हमने, यहाँ पर ना ज़मीर किसकी तरफ जा रही है? अल्लाह ताला की तरफ। अल्लाह ताला मुखातिब हैं और बता रहे हैं कि अल्लाह ताला हमने नाजिल किया। क्या चीज? अनजलना, नाजिल किया, ना हमने नाजिल किया, मीन। देखिए यहाँ एक और एक हुर्फ जर आ गया, मीन। हाँ, हमने पढ़े थे ना हुर्फ जर, अभी देखिए कितनी बार इस्तेमाल हो रही है। यही बताया ना कि ये हुर्फ जर बार बार कुरान में इस्तेमाल होते हैं। ये 17 हैं। जैसे ही सूरत खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी। हमने पहले पढ़ा था ताऊज़ु में, मैं बार बार इसीलिए लिख रही हूँ, रिपीट करा रही हूँ ताकि आपके जहन में अच्छी तरह से बैठ जाए। ताऊज़ु में हमने कौन सा हुर्फ जर पढ़ा था? आऊज़ु बिल्लाहि में बा पढ़ा था, मीन पढ़ा था। हाँ, तस्मिया में हमने कौन सा पढ़ा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमान, बा पढ़ा था इसमें भी। और उसके बाद सूरह फातिहा में हमने लिल्लाही, अल्हम्दुलिल्लाही, लिल्लाही, वास्ते के लिए पढ़ा था। हाँ, याद है आप लोगों को? फिर लास्ट सूरह हमने पढ़ा था अन पढ़ा था, अन, ये भी से के माने में आता है। तो इसी तरह अब यहाँ पर भी मीन हमने जो पहले ही पढ़ा, मीन शैतान, शैतान से, इसी तरह यहाँ बादलों से है, मीन से के माने में, मीन से के माने में। देखिए, और अपने बाद आने वाले नॉन को क्या कर रहा है? कसरा दे रहा है, जेर। हम शुरू से क्या पढ़ते आ रहे हैं कि हुर्फे जर ये 17 है, बार बार कुरान में आएंगे, और ये अपने बाद आने वाले इसम यानी नाउन को ये जो है जेर देते हैं, जिसे जर कहते हैं अरबी में। वो अनजलना, और नाजिल किया हमने, अनजल, नाजिल किया, ना हमने, मिन से, मिन से, किससे? अल मुसिराती, बादलों से। मोसिरात किसे कहते हैं? बादलों को। अस्समा, आसमान को कहते हैं, अल मुसिराती, बादलों को। वो अनजलना, और नाजिल किया हमने, मिन से, अल मुसिराती, बादलों से। क्या चीज नाजिल की? माअन, पानी, माअन, पानी। माँ, पानी, किस, पानी की अरबी क्या है? माअन। किस तरह? सज्जाजन, बाकसरत, कसीर मकदार में। हम देखते हैं कितना पानी कसीर मकदार में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। यहाँ पर बारिश का जिक्र हो रहा है, ये नहरें जो बारिशों से बहती है, नदियां, यहाँ पर वो जिक्र कर रहे हैं। हम देखते ही आ रहे हैं सारी रुबूबियत, हिकमत अल्लाह ताला अपनी बयान करें कि इतना होने के बावजूद भी तुम कयामत में इख्तलाफ कर रहे हो। तो अब अपनी रुबूबियत को अल्लाह ताला यहाँ पर जाहिर कर रहे हैं। मिनल मुसिराती, और अनजलना, और नाजिल किया हमने, मिनल मुसिराती, आस, बादलों से, मा अन, पानी, कैसा? सज्जाजन, बाकसरत, सीन जीम, जिम इसका मादा है। मैंने जैसे बताया कि मादे को लेकर आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, लेकिन हमें उसलूब पता चलना चाहिए। कभी अगर हम अरबी की डिक्शनरी खोल रहे हैं तो वहां पर आ रही है तो वर्ड टू वर्ड लिखा हुआ है, लेटर्स लिखे हुए हैं, किस तरह से हम वर्ड को तलाश करेंगे। इसीलिए ये उसलूब है कि हर जगह पर यहाँ पर थोड़े थोड़े मुख्तसर से मादे दिए गए हैं कि ताजिम जिम अगर हम खोलेंगे डिक्शनरी में तो तब हमें इस तरह से मिलेगा। तो ये अभी बिल्कुल सिर्फ ये है, आपको जहन में रखना है, रिपीट होता रहेगा ताकि आप आदी हो जाएं इसके। लेकिन इतना परेशान नहीं होना है कि हम किस तरह से याद रखें कर कर, लेकिन हम पढ़ते रहेंगे। वो अनजलना,
اور نازل کیا ہم نے, پڑھیے میرے ساتھ, وہ انزلنا اور نازل کیا ہم نے, من المسراتی بادلوں سے, من المسراتی بادلوں سے, ماء پانی, ماء پانی, سجاجن باکثرت, سجاجن باکثرت, اور نازل کیا ہم نے بادلوں سے باکثرت پانی, اور نازل کیا ہم نے بادلوں سے پانی باکثرت. لنخرج به حبا و نباتا. اب دوسری آیت, لنخرج, یہاں پر لام جو ہے یہ لام تاکید اس کو کہتے ہیں, تا کے معنی میں آتا ہے, ٹھیک ہے, تاکہ, کیونکہ, اس طرح کے معنی میں. لنخرج, یہاں پر یہ فعل آ گیا, لنخرج ہم نکالیں, تاکہ, تاکہ, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, بھی اس کے ساتھ, لنخرج ہم نکالے, تاکہ, دیکھیے اتنے سے میں 3 ترجمے آ گئے, تاکہ, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, حبن غلہ, اور کے معنی میں عطف کے لیے آیا, نباتن نباتات, یعنی غلہ اور نباتات اناج کو کہتے ہیں, پیڑ پودے, نباتات یعنی پیڑ پودے سارے, غلہ جو ہے فوڈ, اناج, ہر طرح کی سب چیزیں جو نکالنا ہے اس کو غلہ کہتے ہیں. لنخرج, تاکہ, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, حبن غلہ, و نباتن, کیوں پانی کو ہم نے اوپر سے بہایا؟ آپ دیکھتے ہیں فصلوں کے لیے بارش کی ضرورت ہوتی ہے, ہاں, کسان بارش کا انتظار کرتے ہیں, لیکن وہ بھی ایک اعتدال کے ساتھ, اگر زیادہ ہوتی ہے تو بھی انسانوں کو اس میں نقصان ہے, اگر بالکل نہیں ہوتی تو وہ بھی ان کے لیے بہت بڑا نقصان ہے. تو بھی بارش بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے نعمت ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ خود واضح کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ہم نے جو آسمانوں سے, بادلوں سے جو ہم بارش برسا رہے ہیں, باکثرت پانی برسا رہے ہیں, کس لیے؟ تاکہ, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, حبن غلہ, و نباتات یعنی پیڑ پودے, ہر طرح کی چیزیں, سبز چیزیں, لنخرج تاکہ, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, حبن غلہ, و نباتن اور نباتات. کلیئر ہے یہ آیت؟ چلیے پڑھیے میرے ساتھ, تاکہ, نخرج ہم نکالیں, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, بھی اس کے ساتھ, حبن غلہ, حبن غلہ, و نباتن اور نباتات, و نباتات, تاکہ ہم نکالیں اس کے ساتھ, تاکہ ہم نکالیں اس کے ساتھ, غلہ اور نباتات. اللہ اور نباتات. جی ساتھیوں بتائیے, 5 آیتیں ہماری مکمل ہوئی ہیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ ہے؟ چیٹ میں آپ لکھ دیجئے, آپ کو اگر کلیئر ہے تو کلیئر ہے, یا کسی طرح کا کوئی ڈاؤٹ ہے, کوئی مائک کھول کر پوچھنا چاہتا ہے تو پوچھیے, یا نہیں تو چیٹ میں لکھ دیجئے تاکہ اندازہ ہو اور آگے کی 5 آیتوں کی طرف پڑھیں ہم. ترجمہ سب چیز کا واضح ہے؟ ایک بار میں کر دیتی ہوں. وَجَعَلْنَا, اور بنایا ہم نے, النہار, دن کو, معاشا, معاش کا ذریعہ یا کام کا وقت, اور بنینا, بنایا, ہم نے, فوق, اوپر, کم, تمہارے, سبن, 7, شدادن, مضبوط, اور ہم نے بنایا تمہارے اوپر 7 مضبوط آسمان, وجعلنا, اور بنایا, ہم نے, سراجن, سورج, وحاجن, روشن اور چمکدار, وانزلنا, اور نازل کیا, ہم نے, من سے, المعصراتی, بادلوں سے, ماء پانی, ثجاجن, باکثرت, لنخرج, تاکہ, نخرج ہم نکالیں, بھی اس کے ساتھ, حبن غلہ, و نباتن اور نباتات. کلیئر ہے آپ سب کو؟ جی سسٹرز کلیئر ہے سب کو؟ آگے بڑھے. چلیے, اور جناتین, جناتین باغات کو کہتے ہیں, جناتین باغات کو کہتے ہیں, اور حرف عطف آ گیا, جناتین باغات, الفافا, کیسے باغات؟ گھنے یا
लिपटे हुए, दोनों तर्जुमा आ सकता है, घने या लिपटे हुए। कैसे बागात, घने या लिपटे हुए। और बागात अल्फाफन, घने और लिपटे हुए। ये सब यहाँ पर भी यही है कि अल्लाह ताला यहाँ पर भी बता रहे हैं कि यहाँ पर लिनुखरिज आए, ये भी फिर यहाँ पर आया ताकि निकाले हम बागात। कैसे बागात निकाले, घने और लिपटे हुए। यहाँ पर अल्लाह ताला ने कहा ताकि हम निकालें इसके साथ गल्ला निकालें और नबातात निकाले, और इसी तरह और बागात निकाले। कैसे बागात निकाले, बागात की यहाँ पर खुसूसियत क्या बताई जा रही है कि वो लिपटे हुए घने बागात हो वो, और जन्नातिन बागात अल्फाफ लिपटे हुए। पढ़िए, वो जन्नातिन और बागात लिपटे हुए, अल्फाफन लिपटे हुए या घने, ताकि निकाले। यानी ये फेल यहाँ पर भी होगा, इस फेल को यहाँ पर वाजे नहीं किया गया, लेकिन ये फेल यहाँ पर भी काम करेगा। ये वर्ब जो है निकालने का यहाँ पर भी आएगा। यहाँ पर क्या फरमाया अल्लाह ताला हमसे कि ताकि हम निकालें उसके साथ गल्ला और नबातात। इस तरह से कहा ना। और क्या निकाले, और घने बागात, और घने बागात, जन्नातिन बागात अल्फाफिन, अल्फाफन घने बागात। बोलिए, वो और जन्नातिन बागात जन्नातिन अल्फाफन घने घने अल्फाफा घने घने और घने बागात, और निकाले घने बागात। इन्ना, इन्ना हुर्फ मुशब्बा बिलफेल कहते हैं इसको। सिर्फ इतना ही याद रखना कि ये बेशक के माने में आता है। इन्ना बेशक, यौम, यौम हमने पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था, यौम द्दीन, कयामत का दिन का जिक्र। हमने इसकी जमा पढ़ी थी अय्याम। इसका माना क्या है, दिन का। हमने सूरह फातिहा में यौम पढ़ा था ना, यौम। बेशक यौम दिन है, किसका दिन है, फर्स्ट फैसले का दिन, फैसले का दिन। यानी यहाँ पर भी फैसले से मुराद कयामत का दिन। हाँ, कयामत का दिन। इन्ना बेशक यौम दिन फैसले का, काना है, काना है, कैसा है, मीकातन मुकर्रर है। बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है। इन्ना बेशक यौम दिन अल्फस्ल फैसले का, काना है मीकातन मुकर्रर, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है। चलिए पढ़िए, इन्ना बेशक, इन्ना बेशक यौम दिन, यौम दिन अल्फस्ल फैसले का दिन, अल-फस्ल फैसले का दिन, फैसले का दिन, काना है मीकातन मुकर्रर, मीसाकन मुकर्रर, मुकर्रर। बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है। जी जज़ाकल्लाह। यौम, नेक्स्ट आयत, यौम जिस दिन, जिस दिन, यौम दिन दिन, जी यौम जिस दिन, युनफखु फूक मारी जाएगी, फूक मार दी जाएगी। नफखा यफखु, इसका मादा नून फाखा है, नफखा यनफखु, फूक मार दी जाएगी। यौम जिस दिन, युनफखु, देखिए हमने पढ़ा था सबसे पहले तशरीह इसमें कि आयात 16 तक अल्लाह ताला जो है अपनी चीजों को, किबरियाई को, रबूबियत को बयान कर रहे हैं कि इतना ऊपर इख्तलाफ कर रहे हैं, इख्तलाफ के बावजूद फिर अल्लाह ताला अपनी रबूबियत को बयान करें कि इतनी चीजें तुम्हारे सामने हैं फिर भी तुम्हें नजर नहीं आता। फिर हमने पढ़ा था कि 16 17 से आयत शुरू होगी जहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं जिस चीज में तुम इख्तलाफ कर रहे हो करते रहो, लेकिन वो दिन मुकर्रर है, वो दिन आकर ही रहेगा, यानी कयामत का दिन बर्पा होकर ही रहेगा। किस तरह, तो वहां पर हमने यहाँ पर देखा था कि जिस दिन सूर फूकी जाएगी तो क्या होगा। यहाँ पर, यहाँ देखिए 16 से हमारी ये आयत की तशरीह शुरू हो गई। जैसे हमने कहा था कि फैसले का दिन मुकर्रर है, यौम जिस दिन, युनफखु फूक मार दी जाएगी, किसमें, फी, यहाँ पर भी ये हरफे जर आ गया, फी में के माने में, हमने कल पढ़ा था फी, हाँ इन या में के माने में, यहाँ पर भी हरफे जर है। सूर में, सूर में, युनफखु फूक मार दी जाएगी, फिर सूर, सूर में, सूर में, फी में, असूर, सूर में। हाँ, पता है आप लोगों के किस सूर पकड़े हुए ठहरे हुए हैं फरिश्ते, बस अल्लाह के हुक्म के तय हैं मुंतजिर के जब अल्लाह का हुक्म आए तो बस वो फूंक मार दे सूर में। तो यौमा जिस दिन, युनफखु फूक मार दी जाएगी, फिर सूर, सूर में,
فتأتونا، ف بس یا تو، ہاں یا بس کے معنی میں، ٹھیک ہے، بس تأتونا تم آؤ گے، تم سب، ہاں یہاں پر جمع ہے، واؤنون ہے تو یہ جمع ہے، تم سب یعنی انسانوں سے کہہ رہے ہو کہ تم اختلاف جو کر رہے ہو نا، تو اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ تم سب، بس تم سب آؤ گے، کیسے؟ افواجن، فوج در فوج، یہ قیامت کا منظر ہے انشاءاللہ اب یہاں، کیونکہ ہمارا تشریح کی تفسیر کی کلاس نہیں ہے اس لیے ہم سے بہت زیادہ نہیں کھولیں گے، لیکن آگے صورتوں پر آگے صورتوں میں آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ انسان فوج در فوج کیوں کہا گیا ہے، کیونکہ اس وقت کی کیفیت اور حالات کیا ہوگی، کیسے انسان بھاگے گا، کیا ہوگا وہ منظر، انشاءاللہ ہم آگے صورتوں میں پڑھتے جائیں گے۔ یہاں پر اسی منظر کو یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ کس طرح سے تم آؤ گے، فوج در فوج آؤ گے، یوم جس دن، ینفخو پھونک مار دی جائے گی، فی السور سور میں، فتأتونا بس تم آؤ گے، افواجن فوج در فوج، یوم اس دن یا جس دن، ینفخو پھونک مار دی جائے گی، فی السور سور میں، فتأتونا تو تم آؤ گے، افواجن فوج در فوج۔ کلیئر ہے ساتھیوں یہ آیت؟ چلیے پڑھیے میرے ساتھ، یوم جس دن، جس دن ینفخو پھونک مار دی جائے گی، ینفخو پھونک مارتی جائے گی، سور سور میں، سور میں، فتأتونا بس تم آؤ گے، بس تم آؤ گے، افواجن فوج در فوج، افواجن افواجن فوج پر فوج، و اور فتحتی، فتحتی، فتحت یعنی کھولنا، ہاں یہ فا تا ہا سے ہے، اس کا مادہ فتحتی کھولنا، ہاں فتحتی کھول دیے جائیں گے، السماء آسمان، و اور فتحتی کھول دیا جائے گا، کیا کھول دیا جائے گا؟ السماء آسمان، اللہ اکبر، و اور فتحتی کھول دیا جائے گا، السماء آسمان، یہ جو آسمان دیکھ رہے ہیں ہم اتنا بڑا ہمارے اوپر، اتنا بڑا آسمان، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کیا ہو جائے گا، دیکھیے بس یا تو، کانت ہو جائے گا، یہاں پر ہم نے کانا کیا تھا ہے کے معنی میں، ہے نا، ہے، یہاں پر کانت اسی کا ہے، اسی فعل کا نیکسٹ لیٹر ہے یہ ہو جائے گا، ہو جائے گا، اس کا معنی ہے ہو جائے گا، تو ہو جائے گا ابوابن، یہاں پر افواجن، افواجن کا ہم نے کیا تھا فوج در فوج، یہاں پر ابوابن، ابوابن کا ہم کریں گے دروازے پر دروازہ، در دروازے یا دروازے پر دروازے، یعنی دروازے دروازے ہو جائیں گے، اللہ اکبر، دیکھیے کیا بیان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، وہ فتحت السماء اور کھول دیا جائے گا، السماء آسمان، فکانت بس وہ ہو جائے گا، ابوابن دروازے دروازے، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، وہ فتحت السماء، وہ اور فتحت کھول دیا جائے گا، السماء آسمان، تو یا پس ہو جائے گا، کانت ہو جائے گا، ابوابن دروازے دروازے، جیسے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا اپنی 16 آیت تک اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کو ظاہر کیا، اپنے رب ہونے کو، اپنی قدرتوں کو ظاہر کیا، 17ویں آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جس چیز کو تم جھٹلا رہے ہو، اختلاف کر رہے ہو، وہ وقت مقرر ہے، پھر وہ وقت کس طرح سے آئے گا، قیامت کا منظر اللہ تعالیٰ نے پیش کیا کہ اس دن سور میں پھونک مار دی جائے گی تو تم فوج در فوج آؤ گے، اور پھر نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اس دن آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں گے، آسمان کو جب کھول دیا جائے گا تو دروازے دروازے ہو جائے گا، تصور کیجئے کتنا بڑا آسمان ہمارے اوپر ٹھہرا ہوا ہے، وہ کیا منظر ہوگا، وہ کیسی سختی ہوگی، وہ کیا عالم ہوگا، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ چلیے میرے ساتھ شروع کیجئے، وہ اور فتحتی کھول دیا جائے گا، اور کھول دیا جائے گا، السماء آسمان، فکانت تو ہو جائے گا، ابوابن دروازہ دروازہ دروازے دروازے، آخری آیت، وسیرت الجبال اور چلا دیے جائیں گے، سیرت چلا دیے جائیں گے، سیرت چلا دیے جائیں گے، کیا چلا دیے جائیں گے؟ پہاڑ، یہ پہاڑ جو آپ دیکھ رہے ہیں، بڑے بڑے پہاڑ یہ جو دیکھ رہے ہیں، یہ پہاڑ چلا دیے جائیں گے، یہ پہاڑ چلا دیے جائیں گے، وہ سیرت الجبال، یہ پہاڑ چلا دیے جائیں گے، فکانت
تو ہوں گے وہ کس طرح سے ہوں گے؟ سرابا، سرابا، سراب یعنی ایک جو ریت لیتے ہیں ہم ہاتھ میں، آپ کبھی ریگستان میں دیکھے ہوں گے ریت کو جس طرح سے ہاتھ میں لے کر آپ تھوڑا سا اس طرح سے پکڑیے، اس کو ہوا میں پکڑیے یا خود پھونک ماریے، تو بالکل سراب کی طرح، پانی کی طرح ریت جیسا بہتے نہیں ہے، جیسا پانی ایک دم مطلب بغیر رکاوٹ کے، اگر پانی کو اس طرح سے لے کر ہم یوں ایسا کوشش کرتے ہیں اگر کسی چیز میں سے یا گلاس میں سے ڈھونڈنے کی، تو بغیر رکاوٹ کے بہت تیزی کے ساتھ بہتا نکلتا ہے. تو سراب یعنی مٹی. اس وقت یہ پہاڑ جو ہیں اتنے مضبوط پہاڑ، اتنے بڑے اس میں پتھر جو بڑے بڑے ہمیں دکھتے ہیں، یہ بتا رہے ہیں کہ قیامت کے دن گویا ان کی حالت ایسی ہو جائے گی کہ سراب کی طرح ہو جائیں گے. جیسا لے کر اگر ہم ان کو ہتھیلی میں سے اس طرح سے کریں تو بالکل باریک ریت کہیں گے ہم، جیسا باریک سے بھی باریک ریت جیسا بس بہہ کر نکل رہی ہے، گر رہی ہے کنٹینیوسلی، کوئی اس میں رکاوٹ نہیں آ رہی، سراب کی طرح نکل دی جا رہی ہے. تو اللہ اکبر، کتنی بڑی چیز یہاں پر بیان کی جا رہی ہے کہ آسمان کو تو کھول دیا جائے گا تو آسمان جو ہے دروازے دروازے ہو جائیں گے، اور یہ پہاڑ سیرت الجبال، یہ پہاڑ جو ہیں یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، یعنی سراب کی طرح بہ نکلیں گے، اس طرح سے چلا دیے جائیں گے. جب وہ سیرت اور چلا دیے جائیں گے الجبال پہاڑ، فکانت تو یا پس کے معنی میں تو ہوں گے وہ کیا ہوں گے؟ وہ ہو جائیں گے سراب. سراب، سراب، سراب کی طرح یعنی بہتے ہوئی ریت کی طرح. سین رابا اس کا مادہ ہے، سراب یہاں بہتی ہوئی ریت کی طرح. چلیے کریے میرے ساتھ، وہ سیرت اور چلا دیے جائیں گے، وہ سیرت اور چلا دیے جائیں گے الجبال پہاڑ، اور چلا دیے جائیں گے الجبال پہاڑ، بس کانت تو ہوں گے سراب، سراب کی طرح. ہاں، کانت تو ہوں گے سرابن، سراب کی طرح. بس اور چلا دیے جائیں گے پہاڑ تو ہوں گے سراب کی طرح. کلیئر ہے سب کو؟ الحمدللہ ہماری 20 آیات ہو گئی. کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے اس میں کسی طرح کا؟ ہماری لنک ختم ہونے میں 5 منٹ باقی ہے، پھر چاہے تو ہم اور ایک لنک کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کو ڈاؤٹ ہے یا پھر ایک مرتبہ اس کا ریویژن کرانا ہے یا پڑھانا ہے، پلیز آپ سب لوگ مائک اوپن کر بولیے، نہیں تو چارٹ میں تو کلیئر کر دیجیے. دوبارہ لیں کلاس یا 20 آیت ہمارے پر یہاں پر کمپلیٹ ہوئے ہیں تو ختم کریں. کلیئر ہے سب کو؟ ٹھیک ہے، چلیے میں ہی ایک مرتبہ آپ لوگوں کو الحمدللہ، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر. جو بھی ساتھی ہیں چیٹ میں جواب دے رہی ہیں جزاک اللہ خیر. اور کسی کو اگر کچھ ہے تو آپ پرسنل میں بھی پوچھے، چیٹ میں بتا دیجیے. میسج کر دیجیے آپ لوگ. چلیے، وجعلنا اور بنایا ہم نے النہار دن کو معاشن معاش کا ذریعہ. جی ٹھیک ہے، چلیے ایک مرتبہ کر دے رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجعلنا یہاں پر پہلی آیت تھی، وجعلنا اور بنایا نہ ہم نے النہار دن کو معاشن معاش کا ذریعہ یا وقت، کام کا وقت. وہ اور بنینا بنایا نہ ہم نے اوپر کم تمہارے، اور بنایا ہم نے تمہارے اوپر سب ان سات، شدادن مضبوط. اگر ہم باہماہورہ ترجمہ کر رہے ہیں تو آسمان. وہ اور جعلنا بنایا نہ ہم نے، اور بنایا ہم نے سراجن سورج کو، وحاجن روشن ہونے والا. وہ اور انزلنا انزل نازل کیا نہ ہم نے، اور نازل کیا ہم نے من المعصراتی بادلوں سے، من سے معصراتی بادلوں، بادلوں سے، ما ان پانی، سجاجن با کثرت یا زیادہ، لی تاکہ نخرج ہم نکالیں بھی اس کے ساتھ، حبن غلہ، و نباتن اور نباتات، و اور جناتن باغات، الفافن گھنے، انا بے شک یوم دن، الفصل فیصلے کا دن، کانا ہے میقاتن مقرر، یوم جس دن ینفخو پھونک مار دی جائے گی، فی میں، السور سور میں، فتأتونا تو تم آؤ گے، افواجن فوج در فوج، و اور فتحتی
کھول دیا جائے گا السماء آسمان، تو یا پس کانت ہو جائے گا ابوابن دروازے دروازے، اور سیرت چلا دیے جائیں گے الجبال پہاڑ، فکانت تو یا پس ہوں گے سرابا وہ سراب۔ کلیئر ہے؟ جی الحمدللہ کلیئر ہے۔ کسی کو اور کوئی ڈاؤٹ، کوئی بھی چیز پوچھنا ہے؟ آج کے اس میں ہم نے پھر الحمدللہ حرف جر جو ہمارے پہلے کے تھے وہی ہم نے ریوائز کیے ہیں، پچھلے ہی ہم نے یہ کیے، کوئی نیا تو نہیں۔ ہاں لی آپ کے لیے نیا تھا، لی کا معنی ہم نے لایا، تا کے معنی میں پڑھا ہم نے، لی کا معنی ہمارے لیے نیا تھا، باقی تو سارا سب کچھ ہمارے لیے سیم تھا، ہے نا۔ مین ہم نے پڑھا تھا، فی پڑھا تھا، مے کے معنی میں بی پڑھا ہوا ہے، حرف جر ہم نے۔ روٹ ورڈز کے بارے میں تو میں نے بتایا کہ آپ لوگوں کو پریشان نہیں ہونا، لیکن اس کا عادت رکھنا ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے۔ انشاءاللہ شروع کے اسائنمنٹ میں آپ کو یہ چیز نہیں آئے گی۔ افواجہ